خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعملون अल्लाह के बशरों का एहसान है कि हम जुमातुल मुबारक की तौफीक बख्शी قال الله تعالى في القرآن المجيد ومن أراد أن يزكي فنراه مرشدا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى قال كذلك آياتك قال كذلك آتت آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى भाइयों हमने 40 मिनट पर दूसरी अज़ान के लिए टाइम दे देना, उससे पहले जिसने सुनते पढ़ ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि जब मस्जिद में आते हो तो सुनते पढ़ लिया और जिस वक्त अरबी का खुतबा हो